मैं तुमसे एक बात शेयर करना चाहता हूँ, जो शायद तुम भी फ़ील करते हो लेकिन कभी एडमिट नहीं करते। तुम सोशल मीडिया स्क्रॉल कर रहे हो, किसी दोस्त की नई कार, किसी की एंगेजमेंट, किसी का प्रमोशन, और तुम्हें अंदर से 1 सेकंड के लिए एक फीलिंग आती है, जलन। उसको क्यों मिला? मैं डिज़र्व नहीं करता क्या? ये या फिर उससे भी वर्स, काश उसको ना मिलता। ये फीलिंग जिसे हम छुपाते हैं, डिनाई करते हैं, इसका नाम है हसद। और आज मैं तुम्हें बताऊँगा ये फीलिंग तुम्हें ज़्यादा नुकसान करती है उस इंसान से जिसके बारे में तुम हसद कर रहे हो। ये लिटरली तुम्हें अंदर से खाती है। चलो देखते हैं ये एक्चुअली है क्या और इससे निकलना कैसे है। वही डिस्क्लेमर, साइकोलॉजी ग्रेजुएट हूँ, स्कॉलर नहीं, दीन के मसाइल स्कॉलर से वेरीफ़ाई करो। चलो आगे। साइकोलॉजी में एक थ्योरी है, सोशल कंपैरिज़न थ्योरी। जॉन फेस्टिंगर ने 1954 में ये दी थी। उसमें वो कहता है कि इंसान अपने आप को मेज़र नहीं कर सकता आइसोलेशन में रहते हुए। तुम्हें कंपैरिज़न चाहिए, जैसे कि मैं कैसा हूँ, ये तुम्हें पता नहीं चलेगा जब तक तुम दूसरों से कंपेयर ना करो। ये नेचुरल है, एवोल्यूशनरी है। हमारे एंसेस्टर को सर्वाइवल के लिए ये ज़रूरत थी। मैं ट्राइब में कहाँ हूँ? लेकिन मॉडर्न वर्ल्ड में सोशल मीडिया ने ये कंपैरिज़न को टॉक्सिक बना दिया है। तुम पहले अपने मोहल्ले के 10 लोगों से कंपेयर करते थे, और अब तो दुनिया के 10 मिलियन लोगों से कंपेयर कर रहे हो, और वो सब अपना हाइलाइटेड रील दिखा रहे होते हैं, मतलब अपनी सिर्फ अच्छी साइड। रिजल्ट क्या निकला उसका? कि तुम हमेशा छोटे लग रहे हो, हमेशा कम और हमेशा पीछे। हे, एक बंदा था साइकोलॉजी सेशन में मुझसे बात कर रहा था, बहुत सक्सेसफुल, कॉन्फिडेंट, बाहर से सब ठीक। उसने कहा, यार मेरे दोस्त की कंपनी ने फंडिंग ली और जब मैंने सुना मेरा पहला रिएक्शन खुशी नहीं था। 1 सेकंड के लिए एक अजीब सी फीलिंग आई, जैसे कुछ टाइट हो गया हो अंदर से। मैंने पूछा, और जब उसने एक बार कोई प्रोजेक्ट लूज़ किया तब? वो रुक गया, फिर स्लोली बोला, तब थोड़ा चैन मिला था, अल्लाह माफ़ करे। वो इंसान बुरा नहीं था, वो अपना दोस्त था, उस बंदे का सच्चा दोस्त। लेकिन हसद ये ऐसा काम करता है, ये अंदर घुस जाता है बिना परमिशन के। उस कन्वर्सेशन ने मुझे हसद को और गहराई से समझने पर मजबूर कर दिया, और आज वो समझ तुम्हारे साथ शेयर करने जा रहा हूँ। साइकोलॉजी में 2 अलग टर्म्स हैं, एनिमी और जेलसी। एनिमी हसद, उसके पास है वो जो मेरे पास नहीं है। एनिमी का मतलब उसके पास वो है जो मेरे पास नहीं, मैं चाहता हूँ उसके पास भी ना हो। ये 2% डायनामिक है, तुम और वो। जेलसी, मेरे पास था, किसी ने ले लिया। 3% डायनामिक्स, रिलेशनशिप में कोई थर्ड पर्सन आ जाए। आज हम बात करेंगे एनिमी की, हसद की, और एक और टर्म है जो बहुत डार्क है, स्कैंडल फ्रॉड, दूसरों की मुश्किल में खुशी। ये हसद का एक्सट्रीम फॉर्म है, जब तुम सिर्फ ये नहीं चाहते कि तुम आगे हो, बल्कि ये चाहते हो कि वो पीछे हो। ये बहुत ही डेंजरस जगह है। अब देखते हैं इस्लाम ने हसद को कैसे डिस्क्राइब किया है। अल्लाह ने एक पूरी सूरह नाज़िल की है हसद से बचने की, सूरह फलक। इसका मफ़हूम कुछ यूँ है कि कहो कि मैं पनाह चाहता हूँ फलक की, रब की, हर बुराई से जो उसने बनाई, अंधेरे की बुराई से जब वो छा जाए, उन लोगों की बुराई से जो गांठों में फूंकते हैं, और हासिद की बुराई से जब वो हसद करे। नोटिस करो आखिरी लाइन, हासिद की बुराई, एनवियर की बुराई। अल्लाह ने इसको ब्लैक मैजिक, डार्कनेस के बराबर रखा। क्यों? क्योंकि हसद तुम्हारे दिल को काला करता है, तुम्हारी नेकियां खा जाता है, तुम्हारी रिलेशनशिप्स बर्बाद करता है, और तुम्हें अल्लाह से दूर कर देता है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक हदीस है,
ابو داؤد میں کہ حسد سے بچو کیونکہ حسد تمہاری نیکیاں کھا جاتا ہے جیسے آگ لکڑی کو کھا جاتی ہے۔ امیجن کرو تم رمضان میں روزے رکھ رہے ہو، قیام کر رہے ہو، صدقہ دے رہے ہو، لیکن اگر تمہارے دل میں کسی کے لیے حسد ہے، یہ سب نیکیاں جل جائیں گی۔ حسد صرف دوسروں کو نقصان نہیں کرتا، پہلے تمہیں نقصان کرتا ہے، تمہیں کھا جاتا ہے۔ لیکن اللہ نے رحم بھی کیا ہے۔ اسلام نے ایک اور ٹرم دیا غبطہ کے نام سے، اسے ہم اردو میں رشک بھی کہہ سکتے ہیں۔ حسد کا مطلب ہوتا ہے کہ اس کے پاس ہے کاش اس کے پاس نہ ہو، رشک اس کے پاس ہے ماشاءاللہ میں بھی محنت کروں گا انشاءاللہ مجھے بھی ملے گا۔ حسد اس چیز کی کل ہے کہ ہم کسی کے لیے کوئی ہارم ڈھونڈ رہے ہیں، اور غبطہ یعنی کہ رشک کہ ہم اپنے لیے اچھے کی دعا کر رہے ہوتے ہیں لیکن بنا دوسرے کے لیے ہارم چاہے۔ فار ایگزامپل حسد میں یہ آئے گا کہ اس کی نئی کار دیکھ کے جلن ہو رہی ہے، کار سے ایکسیڈنٹ ہو جائے، غبطہ ماشاءاللہ اس کی کار دیکھ کے مجھے بھی موٹیویشن ملی، میں بھی محنت کروں گا انشاءاللہ مجھے بھی مل جائے گی، اللہ اس کو اور دے اور نوازے۔ غبطہ حلال ہے، ہیلتھی ہے، موٹیویٹنگ ہے۔ حسد حرام ہے، ٹاکسک ہے، ڈسٹرکٹیو ہے۔ حسد کیوں ہوتی ہے ایکچولی؟ سائیکالوجی پلس اسلام دونوں ایک ہی بات کہتے ہیں، اپنی کمی کا احساس۔ جب تم اپنے آپ میں کانفیڈنس نہیں تو دوسروں کی سکسیس تمہیں تھریٹ لگتی ہے، اگر وہ آگے ہے تو میں پیچھے ہوں، لیکن یہ اسکیرسٹی مائنڈ سیٹ ہے۔ اللہ نے ہر انسان کو الگ راستہ دیا ہے، الگ رزق، الگ مقصد اور الگ ٹائمنگ۔ تمہارا سکسیس کسی اور کی فیلئر نہیں اور اس کی سکسیس تمہاری فیلئر نہیں۔ جب تم یہ سمجھ جاتے ہو حسد آٹومیٹکلی کم ہو جاتا ہے، کیونکہ تم کمپیٹ نہیں کر رہے ہو، تم اپنی لین میں چل رہے ہو۔ اب میں تمہیں بتاتا ہوں حسد کو غبطہ میں، رشک میں کیسے کنورٹ کرتے ہیں۔ اس کے 3 سٹیپ فارمولا دے رہا ہوں۔ سب سے پہلا سٹیپ یہ ہے کہ جب حسد کی فیلنگ آئے، ڈینائی مت کرو، ایڈمٹ کرو، ایٹ لیسٹ اپنے آپ سے، ہاں مجھے جلن ہو رہی ہے، یہ فیلنگ آ رہی ہے۔ ایکنالجمنٹ یہ گلٹ کو ریڈیوس کرتا ہے اور تمہیں کنٹرول دیتا ہے۔ دوسرے سٹیپ میں ہم اس کو ریفریم کریں گے۔ اب اپنے آپ سے ہم کچھ سوال پوچھیں گے، جیسے کہ کیا میں سچ میں چاہتا ہوں کہ اس کو نقصان ہو؟ اس کا اونیسٹ جواب یہی ہونا چاہیے کہ نہیں، میں صرف اپنے لیے چاہتا ہوں۔ دوسرا، اس کی سکسیس سے میرا کیا چھین جائے گا؟ اونیسٹ آنسر اس کا یہ کہ کچھ بھی نہیں، میرا رزق میرے لیے لکھا ہے۔ تیسرا سوال، کیا میں اس کی جگہ ہونا چاہتا ہوں، اس کی ساری پرابلم کے ساتھ؟ تم صرف ان کی ہائی لائٹ دیکھ رہے ہو، ان کی اسٹرگل نہیں۔ تیسرا سٹیپ، ایکشن اور دعا۔ حسد کی انرجی یہ ریئل انرجی ہے، اس کو چینل کرو، انسٹیڈ آف کاش اس کے پاس نہ ہو، دعا کرو ان کے لیے، اللہ انہیں اور دے۔ جب تم اس انسان کے لیے دعا کرتے ہو جس سے حسد ہے، 2 چیزیں ہوتی ہیں، تمہارا دل صاف ہوتا ہے اور فرشتے تمہارے لیے بھی وہی دعا کرتے ہیں۔ وہ پروموٹ ہوگا، میں بھی اپنے کام میں محنت کروں گا، اس کی کار آئی، میں بھی اپنی ارننگز پہ کام کروں گا۔ ایک سینیریو ہے، تمہارے دوست کی شادی ہوگی، تمہاری نہیں۔ حسد رسپانس کیا ہوگا کہ میرے ساتھ ہی ایسا کیوں، اللہ مجھے کیوں نہیں دے رہا؟ لیکن اس کو اگر ہم ریفریم کرتے ہوئے بولیں کہ ماشاءاللہ میں بھی اپنے لیے دعا کرتا ہوں اور اپنی تیاری کروں گا، اللہ کا وقت جب بھی وہ عطا کرے گا وہ بیسٹ ہوگا۔ سیم سچویشن، ڈیفرنٹ رسپانس، ڈیفرنٹ آؤٹ کم۔ رمضان دل کو صاف کرنے کا مہینہ ہے اور حسد یہ دل کا سب سے بڑا زنگ ہے۔ اس رمضان ایک کام کرو، جس انسان سے تمہیں سب سے زیادہ حسد ہے اس کے لیے دعا کرو روز، اللہ انہیں اور دے اور انہیں کامیابی دے۔ پہلے دن مشکل ہوگا گا، دوسرے دن تھوڑا آسان ہو جائے گا، 7ویں دن تمہارا دل بدل جائے گا، حسد غبطہ میں کنورٹ ہو جائے گا۔ تو سوال یاد ہے
किसी की सक्सेस देख के दिल में जलन, ये नॉर्मल है या गुनाह? जवाब ये है, फीलिंग आना ये ह्यूमन है, लेकिन उस फीलिंग को पकड़ना और फीड करना ये गुनाह है। तुम कंट्रोल कर सकती हो कि तुम्हारी जलन हसद बने या ना बने। मैं तुम्हारे लिए हसद और ऑडिट वर्कशीट बनाई है, इसमें तुम अपने हसद के पैटर्न्स को आइडेंटिफाई कर सकते हो, कौन सी सिचुएशन में ट्रिगर होता है, ये रूट कॉज क्या है और कैसे ट्रांसफॉर्म करें इसको, ये बता में रश्क में। व्हाट्सएप चैनल में फ्री में अवेलेबल है। और कल एपिसोड 10 में हम वसवसा यानी कि इंट्रूसिव थॉट्स और शैतान का काम, इस पे बात करेंगे। तो चलते हैं आज की समरी की तरफ। तो आज हमने सीखा, एक, सोशल कंपैरिजन नेचुरल है लेकिन सोशल मीडिया ने टॉक्सिक बना दिया। 2, हसद इज इक्वल टू विशिंग हार्म, ये तुम्हारी निकियां खाता है जैसे आग लकड़ी को। 3, गिब्ता हेल्थी एडमायरेशन, ये मोटिवेशन है, डिस्ट्रक्शन नहीं। 4, 3 स्टेप फार्मूला, एक्नॉलेज, रिफ्रेम, एक्शन और दुआ। हसद तुम्हें ज़्यादा खाती है उस इंसान को नहीं जिससे तुम हसद करते हो। ये तुम्हारा दिल काला करती है, तुम्हारी खुशी छीन लेती है, तुम्हें अल्लाह से दूर कर देती है। लेकिन तुम इससे निकल सकते हो, अपने दिल को साफ कर सकते हो, हसद को गिब्ता में, रश्क में बदल सकते हो। रमज़ान मुबारक, अपने दिल का ख्याल रखो। कल मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम।